बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया। ताख़ीर की माज़रत, ज़ाहिर है रोज़ा है और इस गुफ्तगू को, इस नशिस्त को हमने अफ्तार से पहले मुकम्मल करना है। शहर में ट्रैफिक की जो सूरत हाल है, उसके बाद अगर कोई चंद मिनट भी ताख़ीर का शिकार होता है तो उसको मंजिल तक पहुंचने में बहुत देर लगती है। और हमारे मलिक मुश्ताक साहब बहुत देर से निकल चुके थे अपने घर से, लेकिन यहाँ आने में उनको ताख़ीर हुई ट्रैफिक की वजह से। मैं बाकायदा अब किसी तमहीद के बाद आपको बताता चलूँ कि बड़े तवील अरसे बाद लाहौर स्टूडियो से एक फ़िल्म ईद के लिए रिलीज़ होने जा रही है और ये उसी फ़िल्म के हवाले से आज की नशिस्त है। गुज़श्ता दिनों फ्लैटिस में भी इसकी एक बहुत बड़ी तकरीब हुई है। आज की नशिस्त का मकसद ये था कि सहाफ़ियों से थोड़ी सी इस हवाले से गपशप हो जाए। ये बाकायदा इसको कतई हमारे मीडिया के दोस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस ना समझे। प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए नहीं कि वक्त हमें नहीं मिलेगा सवाल जवाब का। मैं सबसे पहले इस फिल्म के प्रोड्यूसर, और मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा हौसला इन्होंने दिखाया कि एक फ़िल्म बनाने की कोशिश की और उसको अपने मकसद में कामयाब हुए और ईद के लिए उस फिल्म को रिलीज़ करने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब मलिक मुश्ताक साहब से कि वो स्टेज पे तशरीफ़ लाएं। मलिक साहब प्लीज़। लाहौर प्रेस क्लब के जॉइंट सेक्रेटरी जनाब इमरान शेख साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो आएँ और मलिक मुश्ताक साहब को बुके पेश करें। इमरान शेख साहब। हमारे सीनियर सहाफ़ी जनाब अशरफ सोहेल साहब, वो भी तशरीफ़ लाएँ। सर अशरफ साहब प्लीज़, एक मिनट। इमरान। मलिक मुश्ताक साहब इस फिल्म के लंबी जुदाई जो उर्दू फिल्म है और ईद पे रिलीज़ हो रही है, उसके प्रोड्यूसर हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। मलिक साहब बैठे प्लीज़। हमारी इस तकरीब के एक और मेहमान हमारे बहुत ही मोतबर लेजेंडरी आर्टिस्ट, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जनाब राशिद महमूद साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो भी स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ। राशिद महमूद साहब। साहब एक मिनट सर यहीं पे। राशिद साहब को बुके देने के लिए मैं दरख्वास्त। इमरान शेख साहब प्लीज़, आप थोड़ी देर के लिए स्टेज पे हैं। हमारे दूसरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, शोबिज़ इंडस्ट्री से बड़ा तवील 50 साल की सहाफ़त है, जनाब सैयद साजिद यज़दानी साहब। उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो भी स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ। और अहबाब यज़दानी साहब प्लीज़। बहुत शुक्रिया जी। एक और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान सदर कल्चरल जर्नलिस्ट फाउंडेशन पाकिस्तान के जनाब ताहिर बुखारी साहब, उनको भी मैं दावत देता हूँ स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ। ताहिर बुखारी साहब को भी बहुत शुक्रिया जी। बुखारी साहब जाती दफ़ा अपना बुके ज़रूर लेते जाइए। इस फिल्म की कास्ट भी कहीं सड़कों पे गर्दा है। एक और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान और फिल्म की कास्ट में शामिल जनाब तलत शाह साहब, उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो भी स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ। तलत शाह साहब को भी। एक मिनट शाह साहब रुकिएगा यहीं पे। पाकिस्तान के स्टेज के बहुत मारूफ डायरेक्टर जनाब कैसर जावेद साहब, वो भी सर प्लीज़ आप ज्वाइन कीजिएगा इस फ़ोटो को। सर प्लीज़ साइड। बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं थिएटर के, और एक आर्टिस्ट के लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ होता है कि उसी शोबे का एक मोतबर नाम जो है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चलिए ये आपने अपना बुके लेके जाना। थैंक यू सर। आप भी तशरीफ़ रखिए जनाब इमरान शेख साहब, आपका बहुत शुक्रिया। फिल्म बनाना किस कदर मुश्किल काम है, ये मलिक मुश्ताक साहब को इसका बखूबी अंदाज़ा है। लेकिन ये जो 7 अहबाब बैठे हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की सहाफ़त से, अदाकारी से, और इनको भी बहुत बखूबी इल्म है, ये दहाइयों से इसको ऑब्ज़र्व कर रहे हैं कि एक फ़िल्म मेकिंग के दौरान किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बतौर आर्टिस्ट तलत शाह को अंदाज़ा होगा कि एक प्रोजेक्ट के लिए किस कदर मेहनत करनी पड़ती है। हम 6 बजे तक इस तकरीब को कोशिश करेंगे कि उसको इख्तिताम तक ले जाएं, ताकि अफ्तार के वक्त जो है गुफ्तगू का सिलसिला मुकम्मल हो जाए। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी हैं
جو اپنے پروجیکٹس کے لیے دن رات محنت کرتی ہیں. اب ملک مشتاق صاحب چونکہ کاروباری آدمی ہیں اور انہوں نے یہ انیشیٹ لیا کہ پاکستان فلم انڈسٹری کے ریوائول کی کوشش کی جائے, نہ صرف عملی طور پہ اس کے لیے اقدام کیے جائیں بلکہ ایک مہنگے بجٹ کی فلم جو ہے وہ عید پہ ریلیز ہو رہی ہے, اور بہت عرصے بعد لاہور اسٹوڈیوز میں بننے والی یہ فلم ہے, جس لاہور کی طرف سے ایسی فلم جو عید پہ ریلیز ہوگی. میں درخواست کروں گا ملک صاحب کے صاحبزادے ہیں کاشف مشتاق صاحب, وہ آئیں اور وہ بتائیں ذرا احباب کو کہ ان کو کیسا لگا جب ابا جی نے فلم شروع کی تھی. سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کا شکریہ, یہاں پہ آپ آئے اس تقریب میں. میرے والد صاحب نے یہ فلم بزنس کرتے کرتے ایک دم سے فلم انڈسٹری میں قدم رکھا, تو ہمیں بڑا تعجب تھا کہ یہ ایک نئی فیلڈ کے اندر اور نئی جگہ پہ انویسٹمنٹ, یا ڈیفینیٹلی بزنس مین کا کام صرف ایک انویسٹمنٹ کو دیکھنا ہوتا ہے, بٹ ان کے اندر جو ان کا ویژن ہے وہ ایک انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کا بیسیکلی ویژن تھا کہ اس فیلڈ کے اندر بہت سارے لوگوں نے ایک ٹاسک ہے, کوئی مووی نہیں بن رہی پچھلے 2 ڈیکیڈ سے, اور پنجاب جو ہے بالکل اس فیلڈ کو ختم ہوتا جا رہا. تو انہوں نے ایسا اس کے اوپر اپنا ایک فوکس ان کا تھا کہ جی اس انڈسٹری میں اگر انویسٹ کیا جائے تو یہ لوگ جو ہیں یہ ڈیزرو کرتے ہیں ایکچولی. تو ہم نے ان کا پھر ساتھ دیا کہ جی ٹھیک ہے, آپ اگر اس کو بنانا چاہتے ہیں تو بسم اللہ. اور انہوں نے پھر ان کے کرو, ان کی ٹیم نے پھر یہ سارا اس کو مینیج کیا اور کمپلیٹ کیا. اور پھر ایک ڈفرینٹ فیلڈ, ٹیکسٹائل فیلڈ سے نکل کے, تو آپ جب ایک انڈسٹری میڈیا کی فیلڈ میں جب جاتے ہیں تو بڑا ٹوٹلی ڈفرینٹ سنیریو ہے. مگر پھر بھی انہوں نے اپنا ٹاسک کمپلیٹ کیا اور بڑے ہی شارٹ ٹائم کے اندر جو ہے یہ فلم بنائی, اور اس کے علاوہ بھی ان کی 2 فلمیں اور بھی بن رہی ہیں. تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں ان کو, ان کی ایفرٹ کو, کیونکہ ایک ڈفرینٹ فیلڈ سے آ کے اس فیلڈ کے اندر مرج ہونا ہی بہت بڑی بات ہے. تو میرا اس بارے میں یہی کہنا ہے کہ یہ ایک بڑی اچھی کاوش ہے, اور اگر لوگ اس کو لے کے چلیں گے تو میرے خیال سے لوگ دیکھنے جائیں. ہمارا جو ہے وہ سنیماز جو ہے ریوائول ہو ان کا پنجاب میں. پنجاب سے کوئی فلم نہیں ہے, اردو فلم بنائی ہے اور ایک پنجابی فلم بھی بنائی ہے. اردو فلم کی ریلیز عید پہ ہو رہی ہے, لمبی جدائی کی. تو آپ سب لوگوں کو اچھا لگے گا, ایک اچھی کاوش ہے اور ایک اچھا اس میں کام کیا گیا. تھینک یو سو مچ. مزے کی بات یہ ہے کہ باپ فلم بنائے اور اس میں بیٹے کو نہ لے, یہ بڑی بات ہے. جبکہ ہمارے ہاں یہ سلسلہ آپ بھی جانتے ہیں کہ فلمیں بنتی بیٹوں کے لیے ہیں. ہمارے ایک اور معزز مہمان عادل منیر صاحب, جو لوگ پاکستان فلم سے محبت کرتے ہیں, اس پروگرام کی وساطت سے ہماری یہ سب سے درخواست ہے, ہمارے میڈیا کے توسط سے یہ سب سے درخواست ہے کہ وہ سنیما میں فلم دیکھنے ضرور جائیں, کیونکہ لوگوں کے سنیما جانے سے ہی فلم ساز کو حوصلہ ملتا ہے. فلم اچھی ہے بری ہے, ہم جب پردہ اسکرین پر دنیا بھر میں سب سے بہترین اور سب سے سستی واحد جو تفریح ہے وہ سنیما بینی ہے, فلم دیکھنا ہے. ہمارے ہاں چونکہ اچھی فلمیں نہیں بن رہی ہیں, اس کی وجہ سے یہ ایشوز آ رہے ہیں. سالہ سال سے بہت گیپ رہا اچھی موویز کا, لیکن میرا خیال ہے کہ لمبی جدائی جو ہے وہ اس سلسلے کو اب روکے گی اور ایک نیا بہترین سنیما ہمیں دیکھنے کو ملے گا. لمبی جدائی کے پروجیکٹ ہیڈ ہیں اسلم پھلرواں صاحب. میں درخواست کروں گا کہ وہ چونکہ اس پروجیکٹ کا حصہ رہے ہیں کہ وہ بھی آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. کبھی ملو تو ملاقات کر کے دیکھیں ہم, کبھی ملو تو ملاقات کر کے دیکھیں ہم, تیرے حضور تیری بات کر کے دیکھیں ہم. معزز خواتین و حضرات السلام علیکم. اس دور میں یہ انیشیٹو لینا میرے خیال میں کوئی بھی بزنس مین ہوگا وہ بہت مشکل ہوگا. لوگ اس کو مینٹل یا پاگل کنسیڈر کرتے ہیں, لیکن ملک مشتاق صاحب نے یہ عہد کیا کہ میں نے پاکستان فلم انڈسٹری, خصوصاً جو پنجاب کی فلم انڈسٹری ہے, اس کو آباد کرنا ہے, کیونکہ یہ بربادی کے دہانے پہ کھڑی ہے. ملک صاحب کو بہت سارے لوگوں نے منع بھی کیا کہ آپ یہ فلم کیوں بنا رہے ہیں, تو ان کا کانسیپٹ صرف یہی تھا
کہ حکومت کیونکہ اتنی سپورٹ نہیں کر رہی, فلم انڈسٹری کے لوگ, آرٹسٹ, ٹیکنیشینس بھوکے مر رہے ہیں, تو میرے حصہ ڈالنے سے ایٹ لیسٹ یہ ہوگا 4-6 ماہ کم از کم ان کے ہاں چولہا جلے گا. تو یہ ان کا انیشیٹو ہے, یہ ان کی کاسٹ ہے, یہ ان کا ویژن ہے کہ ہمارے جو انڈسٹری کے جتنے بھی ٹیکنیشین ہیں وہ بھوکے نہ مرے. رہی بات فلم کی, تو نو ڈاؤٹ فلم بہت اچھی ہے. جاوید رضا صاحب نے اس کو ڈائریکٹ کیا اس فلم کے, اور بابر علی ہیں, طلعت شاہ ہے, فضا ہیں, نہیں آ سکیں, کوئی پرابلم ہو گیا تھوڑا سا. باقی ملک صاحب کے لیے میں آپ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک دفعہ کھل کے دل سے, کیونکہ کوئی بھی بزنس مین جو ہے وہ پیسہ نہیں لگا رہا, جنہوں نے یہاں اس فلم انڈسٹری سے کمایا ہے وہ بھی اپنے گھروں میں دبک کے بیٹھے ہوئے, چھپ کے بیٹھے ہوئے, پاکستان فلم کو سپورٹ نہیں کر رہے. تو ان کے لیے ایک جو تالی ہے وہ ضرور بنتی ہے. پلیز فلم انشاءاللہ العزیز عید الفطر پر ریلیز ہو رہی ہے. ایک یہ فلم ہے, اس کے بعد دوسری فلم جو ہے تیرے پیار و سلام, وہ پنجابی فلم ہے. ہمارے لیجنڈ ڈائریکٹر الطاف حسین صاحب نے شروع کی تھی, ان کا انتقال ہو گیا. ان کی مغفرت کے لیے ہم دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. ان کی جگہ پہ شاہد رانا صاحب جو ہیں وہ فلم کو کر رہے ہیں. پھر ایک فلم ملک صاحب نے اناؤنسمنٹس کچھ اپنی ہیں وہ خود کریں گے. تو آپ لوگ تشریف لائے. ہمارا دعویٰ ہے کہ ایک دفعہ فلم دیکھنے ضرور آئیں آپ, کیونکہ فلم دیکھی نہیں جا رہی. سینماز ہمیں ٹائم نہیں دیتا, سینماز کے لیے بڑی مشکلز ہوتی ہیں کہ وہ پاکستانی فلم کو تصور ہی نہیں کر رہے کہ پاکستانی فلم ہمیں چاہیے. تو اردو فلم ہے, بہت اچھی فلم ہے, بہت اچھا سبجیکٹ ہے. باقی جو باتیں وہ ملک صاحب کا آپ کو خود بتائیں گے. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے لیے پازیٹیو چھاپیں, پازیٹیو, کیونکہ میڈیا کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. تو پریس کلب آنے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ ہم آپ کے پاس آئیں. تو آپ سے ہمیں اچھی جو ہے کوشش ہے آپ لوگوں کی کہ آپ ہمیں اچھی سپورٹ کریں گے, پروموٹ کریں گے اس فلم کو, پاکستانی فلم کو. بنڈل آف تھینکس ٹو آل مائی لولی فرینڈس. بہت شکریہ اسلم صاحب. یقیناً میڈیا کا تعاون جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فلم کی ریلیز سے پہلے میڈیا کا کردار ایسا ہے جسے اگنور نہیں کیا جا سکتا. ملک صاحب, سالہ سال سے یہاں فلمیں بن بھی رہی ہیں, لیکن بدقسمتی سے بطور جرنلسٹ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ فلم کی پروموشن کے حوالے سے اس طرح فوکس نہیں کیا جاتا. فلم بن جاتی ہے, اس پہ بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, لیکن آخری جو کوشش ہوتی ہے اس کی پروموشن کی, اس پہ اس طرح توجہ نہیں دی جاتی. میں امید رکھتا ہوں کہ اسلم صاحب, آپ کے پروجیکٹ ہیڈ اور دیگر آپ کی ٹیم کے لوگ اس حوالے سے بہت دھیان میں رکھیں گے کہ یہ آخری 15-20 دن جو ہیں فلم کی ریلیز سے قبل بہت اہم ہیں. میں درخواست کروں گا صدر کلچرل جرنلسٹ فاؤنڈیشن پاکستان کے صدر جناب طاہر بخاری صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم. میں جب اس فیلڈ میں آیا تھا تو اس وقت فلم انڈسٹری کے حالات کافی بہتر تھے. خاص طور پہ یہ رمضان کا مہینہ جب ہوتا تھا, رمضان کے دنوں میں ایک طرف شوٹنگ ہو رہی ہوتی تھی, دوسری طرف ڈبنگ ہو رہی ہوتی تھی. اس طرح کسی سینما میں فوٹو سیٹ کی تقریب ہو رہی تھی, بہت گہما گہمی ہوتی تھی. جیسے ابھی فل رحمان صاحب نے بتایا کہ اب جو جن پروڈیوسرز نے یہاں سے بہت کمایا, جنہوں نے فلمیں بنائی, آج وہ وقت تھا, آج وہ غائب ہو گئے, آج نظر نہیں آئے. ان حالات میں ملک مشتاق صاحب آئے ہیں. انہوں نے ایک پہلے فلم شروع کی ہوئی ہے پنجابی, تیرے پیار و سلام, اور یہ دوسری فلم بنا رہے ہیں. تو میں ان حالات میں جو انہوں نے انیشیٹو لیا ہے, میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور میری دعا ہے کہ ان کی فلم کامیاب جائے. اور ہماری کوشش ہوگی بطور میڈیا مین کہ ہم ان کی فلم کو پروموٹ کریں, اور انشاءاللہ ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ. بہت شکریہ بخاری صاحب. بخاری صاحب وقت کی اہمیت کو بھی سمجھتے ہیں, اور ان کا روزہ بھی ہے, سب کا ہی روزہ ہے. انہیں پتہ ہے کہ اس کو گفتگو کو ہم نے 6 بجے تک مکمل کرنا ہے. ہمارے حال میں جہاں میڈیا کے بہت سارے دوست ہیں, وہاں بہت سارے ہمارے احباب جو خاص طور پہ ہماری ریکویسٹ پہ آج کے اس پروگرام میں تشریف لائے, ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارے بڑے سینئر شاعر ہیں ڈاکٹر فیروز کمل صاحب, آفتاب خان صاحب, سینئر صحافی ہیں جناب رفیق خان صاحب, شاہد بخاری صاحب, وسیم انور شیخ صاحب, اور اس کے علاوہ جاوید ہاشمی صاحب,
जावेद आफ्ताब प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल हैं, हमारे मेंबर गवर्निंग बॉडी जनाब राना शहजाद साहब हैं, एक और मुझे मेंबर गवर्निंग बॉडी थोड़ी देर पहले नज़र आए थे, वो मेरा ख्याल अभी निकल गए हैं, सईद बदर साहब हैं, अच्छा बैठे हुए हैं, सॉरी आरिफ साहब बैठे हैं और दबीर भट्ट साहब बैठे हैं, और इसके अलावा तमाम अहबाब, उनका एक मरतबा फिर शुक्रिया। अब मैं दरख्वास्त करूँगा पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की शोबिज़ सहाफ़त से वाबस्ता जिन्हें 5 दहाइयाँ गुजर चुकी, इस वक्त लाहौर के मोस्ट सीनियर शोबिज़ जर्नलिस्ट जनाब सैयद साजिद यज़दानी साहब से, वो इस फिल्म के हवाले से बात करें और हमें बताएं कि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के जो फ्यूचर को वो किस तरह देखते हैं। जनाब सैयद साजिद यज़दानी साहब। चूँकि वक्त कलील है और इसमें लंबी चौड़ी बात तो नहीं की जा सकती, इंडस्ट्री के मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं और फिल्म इंडस्ट्री जो इस वक्त शदीद तरीन बहरान से दौचार है, सबको पता है कि फिल्में बिल्कुल बनना बंद हो चुकी हैं। चंद सरफिरे लोग जो दीवाने हैं, समझ लो, वो अपनी दीवानगी का इजहार करने के लिए ये फिल्म साजी कर रहे हैं। मैं उनमें मलिक मुश्ताक साहब, जो उनका नाम सर फरिश्त है, इन्होंने इस दौर में फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा है जब फिल्म इंडस्ट्री के लोग जो इससे मुंसलिक हैं वो भी ये काम करना नहीं चाहते। हालांकि उन पर जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि बहुत से पैसे कमाए, गोल्डन जुबलियाँ फिल्मों ने की और लोगों ने करोड़ों रुपए कमाकर सनतें लगा ली, और यहाँ एक सनतकार, एक जो ताजर नुमाइंदा है, वो आकर एक फिल्म शुरू करता है। तो इस दौर में मैं समझता हूँ ये खुशी की बात है, ये खुशखबरी है फिल्म वालों के लिए कि बाद से लोग जो है बिजनेसमैन भी वो इस तरफ रजू कर रहे हैं, और ज़रूरत इस अमर की है कि ऐसे लोग ही आगे आने चाहिए जो अच्छे ख्यालात के हामिल हैं, पढ़े लिखे हैं, ताकि फिल्म इंडस्ट्री की गुजरों बदमाशों से जान छूट जाए। तो इन्होंने जिस तरीके से फिल्म का आगाज़ किया, ये मुझे तो 1 साल पहले की बात है, तारक साहिली एक राइटर थे, बड़े नौजवान राइटर थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपकी मुलाकात मलिक मुश्ताक साहब से करवाऊंगा, बड़े नए ख्यालात के हामिल हैं और बड़ी अच्छी सोच लेकर फिल्मी सनत में आना चाहते हैं। तो अल्लाह ने उनको ज़िंदगी नहीं दी, इंतकाल कर गए। उसके बाद फिल्म शुरू हो गई, वही तारक साहिली साहब की थी, तेरे प्यार नु सलाम, और जिसके फिल्म साज मुश्ताक साहब हैं। इन्होंने उसकी कहानी भी डेवलप की, उसके साथ मिलकर उनको बनाया, म्यूज़िक भी इन्होंने देखा, उसकी देखभाल की, उसका म्यूज़िक भी रिकॉर्ड होना शुरू हो गया। हदायतकार अल्ताफ़ हुसैन साहब उसके डायरेक्टर थे, और उस फिल्म का एक स्पेल भी बड़ा ज़बरदस्त जो है डिफेंस के इलाके में फिल्म बंद हुआ, और मुझे वहाँ जाने का भी इत्तेफाक हुआ और मैंने वो सेट कवर भी किया। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह ये मेहनत से और जिस तरह ये लगन से फिल्म साजी कर रहे हैं, ये फिल्म इंडस्ट्री को आगे लेकर जाएंगे। वो हदायतकार अल्ताफ़ हुसैन साहब के इंतकाल के बाद फिल्म कुछ अर्से के लिए तातुल का शिकार हो चुकी है, तो शाहिद राना साहब उसके बाद इसको शुरू करेंगे इस फिल्म के बाद। तो इन्होंने इस फिल्म को खलाक हो ताकि फिल्म इंडस्ट्री में जो लोग हैं वो भी ईद मना सके, वो भी रोज़े मना सके। तो इन्होंने इनका ख्याल रखते हुए अपनी फिल्म साजी की रफ्तार को कमज़ोर नहीं होने दिया, रुकने नहीं दिया। उन्होंने अपनी फिल्म एक नई फिल्म अर्जेंट बुनियादों पर बनाई, वो मेरे ख्याल 20-25 दिनों में ये फिल्म मुकम्मल कर ली, और ये बहुत बड़ी बात है, ये रिकॉर्ड है, बहुत दिनों के बाद किसी ने बीट किया है, और मेरी दुआएं इनके साथ हैं। अल्लाह ताला इनको कामयाबी दे, चुके ऐसे लोगों की फिल्म इंडस्ट्री को बहुत अशद ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया यज़दानी साहब। यकीनन बड़ा हिम्मत और हौसले की बात है, आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि जब फिल्म इंडस्ट्री से कमाने वाले उस पर तवज्जो ना दें और उससे दूरी इख्तियार कर लें, ऐसे में एक ऐसा बंदा जिसका फिल्म से कोई ताल्लुक़ नहीं वो फिल्म बनाने की तरफ आता है, तो इसका एक मतलब तो ये वाज़ेह है कि उसे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री से प्यार है। मेरे भी मलिक मुश्ताक साहब से 12 नशिस्तें रही हैं, तो ये अपनी फिल्म के हवाले से या फिल्म से जुड़े अफराद के हवाले से, आर्टिस्टों के हवाले से, टेक्नीशियंस के हवाले से जिस तरह हमदर्दी का इजहार करते हैं, उनके किचन के हवाले से जिस तरह फ़िक्रमंद रहते हैं, जैसे इनके साहबजादे ने बताया, फलुरवान साहब ने भी बताया कि एक बुनियादी मकसद यही भी है कि इस फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े जो अफराद हैं उनको बाइज़्ज़त रोज़गार का सिलसिला उसी तरह जारी रहे। अल्लाह करे कि एक मरतबा फिर फिल्म इंडस्ट्री अपना अरूज देखे। हमारे हॉल में पाकिस्तान टेलीविज़न के इंतहाई सीनियर आर्टिस्ट जनाब हसीब पाशा साहब, जिन्हें ज़माना हमून जादूगर के नाम से जानता है, वो भी मौजूद हैं। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। हसीब पाशा साहब अमूमन अपने गेटअप में जाते हैं, लेकिन आज इनकी मेहरबानी के इन्होंने सोचा कि प्रोग्राम की नौयत और है कि बच्चों को डराना नहीं है। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस पाकिस्तान
کہ لیجنڈری اداکار، صداکار اور لاہور کی واحد ایسی شخصیت کہ جو صبح آج بھی گھر سے نکلتے ہیں تو ان کی مصروفیت کا یہ عالم ہوتا ہے کہ وہ رات تک مختلف ایونٹس کے لیے لوگ ان کا انتظار کرتے ہیں، اور وہ کمٹمنٹ کے حوالے سے بڑے اپنا پکے ہیں۔ کراچی میں تھے جب میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ اس طرح ایک پروگرام ہے فلم کے حوالے سے، آپ نے ضرور تشریف لانا ہے، تو انہوں نے مجھے بتایا اپنے پروگرام کے حوالے سے، اور ان کا بہت شکریہ۔ جناب راشد محمود صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ اس وقت ہم ایک پرٹیکولر کام کے لیے سارے کے سارے اکٹھے ہیں یہاں، لمبی جدائی۔ میری دعا ہے کہ فلم انڈسٹری کی اس کیفیت میں ایک سچ مچ کی لمبی جدائی کی کیفیت ہو گئی ہوئی ہے۔ اس سب کانٹیننٹ میں ہم سائنسدان ہیں جنہوں نے ڈرامہ ایجاد کیا، فلم ایجاد کی، ورنہ آپ کو یاد ہوگا بے شمار احباب کو کہ چھتوں پہ چڑھ کے وہ ڈنڈا گھما کے اینٹینا آگے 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 اور ڈاٹس والے چتر آر کے گانے دیکھا کرتے تھے۔ جب کسی بھی سیٹ اپ میں، کسی بھی شعبے میں، کسی بھی روٹ پہ فزیکل امپلیمنٹس ختم ہو جاتی ہیں، خواب زیادہ ملٹیپلائی ہو جاتے ہیں، تو اس کے آفٹر افیکٹ یہی ہوتے ہیں۔ انڈیا کی فلم لگتی تھی ساتھ ہماری بھی، اور ہماری بڑے چھوٹے بجٹ میں ہوتی تھی۔ اگر وہ 100 ہفتہ چلتی تھی تو ہماری 110 ہفتہ چلتی تھی۔ کیوں؟ کمیٹڈ لوگ تھے سارے کے سارے، لکھاری کمیٹڈ تھا، ڈائریکٹر کمیٹڈ تھا، ٹیکنیکل لوگ جو ٹیم تھی وہ کمیٹڈ تھے، اپنی زمین سے، اپنے اس ضمیر سے اور اپنے اس کام سے۔ میرا ملک جب ایک روایت ہو گئی گھس بیٹھیوں کے ہاتھ میں آ جاتا، اور پھر اس کے بعد جب گھس بیٹھیے جن کا وہ کام نہیں ہوتا تو وہ پھر ہمیں بھگتنا پڑتا سارا، اس کے آفٹر افیکٹ اللہ خیر کرے۔ میں ملک مشتاق صاحب آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ارادہ لے کے آپ نکلے ہیں، آپ نے اس میں کہا جیسے ابھی ساجد نے بھی اور بھی صاحب نے کہ جو اسٹوڈیو آنر ہے اپنی فلم کی پوسٹ پروڈکشن بینکاک اور انڈیا سے کرتا ہے، اور ہمارے پروڈیوسر کو کہتا ہے میرے اسٹوڈیو میں آ کے کرو۔ خواب دیکھنے پہ پابندی نہیں ہے کہیں بھی، تعبیر پہ نظر رکھنی چاہیے۔ آپ نے ایک ارادہ کیا ہے، ایک ڈیووشن سے ایک ریوائول کے لیے فلم انڈسٹری کی۔ کسی بھی ملک کی پہچان اس کا کلچر، اور کلچر میں جو ہے اس کا پورٹریل فلم اور ڈرامے سے بڑا اور دنیا کا کوئی کر ہی نہیں سکتا، اسی سے ہوتا ہے سارے کا سارا۔ ہماری فلم انڈسٹری میں وہ لوگ آ گئے جن کا رب نے جس بندے کے اس میں کانٹینٹس میں اسٹیٹک نہیں رکھی ہوئی، مجھے اسٹیون اسپلبرگ اس سے کچھ نکال کے دکھا دے۔ اسکل کے بغیر آتے ہیں، خواب دیکھنے آتے ہیں، کچھ ایسے مزہ لینے آتے ہیں، موسٹلی صرف کہ چلو اپنی بلیک منی جو ہے اس کو وائٹ بھی کر لیں گے اور یہ مزے مزے بھی لے لیں۔ ایسا نہیں ہوتا ہے، یہ بڑا سافٹ کام ہے، اور اس کے لیے ایک وہ جمالیت حص اندر ہوگی تو وہ کر پائیں گے۔ میں بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں مشتاق صاحب کہ آپ نے ایک ایسے دور میں جب میرے ملک میں ہر طرف ہم پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں، اللہ کرے یہ دور ہو جائے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ میں اپنی زندگی میں دیکھ سکوں گا۔ جو ہمارے ذمہ سے ہم نے بڑا بولڈلی کیا، ہمیں رب کو جا کے حساب دینے ہیں۔ ہم نے یہاں کو ایسا کیا ہی نہیں جو ہم سے کوئی حساب مانگے گا۔ جنہوں نے کیا وہ پہلے وہ تو اپنے حساب دے اللہ کے پاس جا کے، تو پھر ہوں گے، یہاں بھی دے کے جانا پڑے گا۔ فزیکل امپلیمنٹ آپ نے بڑا اچھا جسٹر دیا۔ آپ نے ایک تو اپنے اس ریوائول کے لیے آپ کی نیت ہے، اور پھر اس کے بعد سب سے بڑا بات کہ میری انڈسٹری کے وہ سارے ورکرز، سارے کے سارے جو بیکار اور ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوئے ہوئے تھے، آپ نے ان کو اپنے 2-3 جو پروجیکٹ ہیں اس میں ایک زندگی پرووائڈ کی ہے۔ قابل تحسین آپ، میں بہت ساری دعا کروں گا آپ کے لیے کہ اللہ بھی آپ کو یہ آپ کے اس جسچر کو
और फिर मैं आप दोस्तों से हम वो नेशन है सानू दूजे दी बुढ़ी चंगी लगती है अपनी भावें बहुत सोहनी होवे अरे अपने तरफ करो मुझे आज से 48 बरस पहले वॉइस ऑफ अमेरिका में जॉब की ऑफर हुई थी मैं नहीं गया था मेरे बाप ने कहा क्यों नहीं जाते हो मैंने कहा जी मुझे शनाख्त अपनी ज़मीन पे चाहिए और जब मेरी यहाँ हो जाएगी मैं आज स्काइप पे बैठ के अमेरिकन चैनल्स पे भी बात कर दुनिया भर के चैनलों पे बात करता लेकिन मेरी शनाख्त जो है वो मेरी ज़मीन है अपनी ज़मीन तो मैं मलिक साहब आप भी चूँकि अपनी ज़मीन से अपने कल्चर अपनी रहतल अपनी अक़दार अपने लोगों से और अपने मुल्क और अपने रिलीजन से जुड़े हुए हैं मैं आपके लिए दुआ दूँ कि अल्लाह मियाँ आपको आपका ये जो आप बराह करम अपनी पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स जो है वो सिर्फ फिल्म ही नहीं हर वो चीज़ जो पाकिस्तानी उसको प्रेफर कीजिए ठहर ठहर के हम जितने हमारे अपने आप से एफिलेट हो जाइए ना अपनी चीज़ों पर नजर तो बराह करम इनकी इस कोशिश को डायरेक्टर जो है सीजन वो भी अच्छा है कास्ट भी जो है नए भी से निकलेंगे अब हम तो चरागे आखिरी शब हैं हमने बहुत काम कर लिया अब तो चले जाएंगे एक दिन लेकिन मैं समझता हूँ और मुझे यकीन है कि हमारे पास अंधेरा नहीं उजाला है ऐसी टीमें मौजूद हैं मैं दुआ करूँ आपकी सारी टीम के लिए तमाम कास्ट के लिए कुछ लोग तो इसमें ऐसे हैं कि डायरेक्टर वो जिसके साथ मैंने भी उसकी फिल्मों में काम किया हुआ है ये बाबर जो है एक नहीं कोई सैकड़े हमने काम इकट्ठे किए हुए हैं बकिया जो तो नए बंदे भी इसी तरह आएंगे कि अब हम ही बैठे रहेंगे और ये फुलरमान जो है ये भी जब बतिया देखने लाहौर से आया था ना तब ये मैं इससे शनासा और मेरे लाडलों में है कमिटेड है इरादा जो लेके निकलेगा वही करेगा तो एक शेर है कतील शफाई साहब का कि मैं बताऊंगा उसे जख्म की लज्जत क्या है मैं बताऊंगा उसे जख्म की लज्जत क्या है फूल का मुझसे तारुफ तो कराया जाए थैंक यू वेरी मच बहुत शुक्रिया ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट बहुत शुक्रिया राशिद महमूद साहब ऐसा ही हौसला दरकार है पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की कोशिश करने वाले हर फर्द को कि उसे हिम्मत दी जाए उसकी मदद की जाए जब वो फिल्म रिलीज़ होती है तो टिकट खरीद कर देखी जाए हम बहुत ज़्यादा अपने अल्लाह तल्लों पे पैसे खर्च करते हैं हमें बहुत आसानी से यूट्यूब पे फिल्में दस्तयाब हैं अब तो बहुत आगे मामला चले गए हैं नेटफ्लिक्स वगैरह लेकिन जो मज़ा सिनेमा घर का है मेरा ख्याल है जो अहबाब भी सिनेमा कभी गए हैं वो बेहतर जानते हैं कि सिनेमा का एक अपना लुत्फ़ है अपना एक नशा है और फिल्म इंडस्ट्री की बहाली की ये जो कोशिशें हैं मलक मुश्ताक साहब की शक्ल में जो हो रही हैं उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हर फर्द अपने तौर पे ज़रूर कोशिश करे कि जब लंबी जुदाई या जो भी पाकिस्तानी फिल्म रिलीज़ होती है तो जब भी उसको वक्त मिले वो सिनेमा हॉल ज़रूर जाए ज़रूर देखे तनकीद भले करे भले उसे नापसंद कर दे लेकिन देखे बगैर मत करे देखे बगैर हमें राय कायम नहीं करनी चाहिए जी मुझे हुक्म हुआ है जी तलत शाह साहब से गुफ्तगू करवानी है मेरे जहन में था कि तलत शाह साहब इस वक्त स्टेज पे मौजूद हैं और फिल्म के हीरो को ऐसा ही होना चाहिए मैं जब दाखिल हुआ था मुझे भी कहा था किसी ने ये क्लब में ही कि हीरो लगना है लेकिन मैंने लगता कि मैं नहीं लगता जी तलत शाह साहब प्लीज़ आइए जितनी बातें करनी थी माशाल्लाह वो असलम साहब राशिद साहब यज़दानी साहब करके जा चुके हैं तो किसी भी कंटेंट की प्रमोशन या डिमोशन के लिए मीडिया का सबसे अहम रोल होता है तो मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों का हमें साथ चाहिए इस फिल्म की प्रमोशन के लिए इसकी पब्लिसिटी के लिए उसके लिए आप लोग हमारा साथ दें और सेकंड ये कि मलिक साहब ने जो बेड़ा उठाया है अल्लाह ताला इनको कामयाब करे 1 यूनिट नहीं 2 यूनिट नहीं माशाल्लाह 3 यूनिट्स पे काम कर रहे हैं बात हुई जैसे असलम साहब ने कहा था कि किसी भी टेक्नीशियन के घर में चूल्हे मुझे ठंडे नहीं नज़र आने चाहिए
تو بڑی ہمت کی بات ہے, کوئی ایک فلم بھی شروع نہیں کرتا, انہوں نے 3 فلمز شروع کی ہیں اور ہم سب اس میں کام کر رہے ہیں. اس میں تو میری گیسٹ اپیئرنس تھی اس فلم میں, سکھ کا کریکٹر آپ پکچر دیکھ رہے ہوں گے, لیکن دوسرے فلم میں میرا لیڈ کریکٹر ہے, اور آنے والی ایک نئی فلم میں اس میں ہیرو کر رہا ہوں. اور میں راشد صاحب کے لیے بھی دعا کروں گا. یہ بات کر رہے تھے کہ ہم رہیں گے نہیں یا نہیں رہیں گے, میری دعا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں, ہمارے ساتھ کام کریں, اور ہمیں آپ کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملے اور ہم فخر محسوس کریں. تو بہت شکریہ, ٹائم کی قلت ہے تو تھینک یو سر. اللہ تعالیٰ آپ کو ہیرو ضرور بنائے گا. بہت شکریہ. نہیں شاہ جی, مجھے ہیرو بننا نہیں ہے, میں جو کام کرتا ہوں میں کوشش کرتا ہوں کہ وہی اگر بہتر طریقے سے کر لوں. ہاں چلیں, مہربانی. اس سے پہلے کہ میں فلم, اردو فلم جو عید پہ ریلیز ہو رہی ہے لمبی جدائی, اس کے پروڈیوسر ملک مشتاق صاحب سے درخواست کروں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. میں اس سے پہلے چند احباب جو ہمارے ہال میں موجود ہیں, موسیقی کی دنیا کا ایک بہت بڑا نام, گٹارسٹ اور 40 سال سے پاکستان فلم انڈسٹری کے میوزک سے وابستہ استاد ہیں جناب سجاد طافو صاحب, وہ موجود ہیں. میری ریکویسٹ پہ وہ تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ. زنجیر ٹی وی کے غلام مصطفیٰ صاحب موجود ہیں, اور ان کا شکریہ. پاکستان ٹیلی ویژن کی اور تھیٹر کی بہت منجھی ہوئی اداکارہ زویا قاضی, جنہیں 4:30 آنا تھا, میرے ساتھ یہاں اسٹیج پہ کھڑے ہونا تھا. میری قسمت کہ وہ ایسے وقت میں تشریف لائیں کہ اب چلیں ہم بعد میں شوٹ کروائیں گے. ہمارے آؤٹ اسٹیشن رپورٹرز جو پبلک ٹی وی کے ہیں پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے, اس کے سربراہ, اس کے ہیڈ جناب حفیظ الرحمان مغل صاحب یہاں موجود ہیں, ان کا شکریہ. پاکستان ریڈیو کے شبیر صادق صاحب یہاں موجود ہیں, تنویر ملک صاحب موجود ہیں, اور جتنے احباب, اگر میں کسی کا نام نہ لے سکوں, ان سب کی بھرپور تعاون کی ضرورت ہے اس فلم انڈسٹری کے ریوائول کے حوالے سے. اب میں درخواست کروں گا جناب ملک مشتاق صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار. اسپورٹس رپورٹر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام حضرات جو بیٹھے ہیں, ویسے عزت ہے میرے لیے وہ تشریف لائے, اور ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں 2-3 چیزوں پہ صرف روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. ایک تو اس فلم کے بارے میں ایک چھوٹی سی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ میرے ایک دوست نے اس دن فنکشن تھا تو پوچھا کہ ملک صاحب آپ کا نام کیا ہے. میرا نام ملک مشتاق احمد طاہر ہے. پہلی بات, میں نے ساری زندگی ایکسپورٹ کی ہے, میرا ایکسپورٹ کے شعبے سے تعلق ہے. ملکیہ خیمہ ہے پورے گلف میں, سعودیہ میں, دبئی میں, مسقط میں, بحرین میں, وہ میرے نام سے منسوخ ہے, جو میں نے الحمدللہ نام کمایا ہے. اپنی انڈسٹری میں شہرت لی ہے, نام کمایا. ملک صاحب کا نام گلف میں کسی ٹینٹوں والے کے پاس چلے جائیں, ہارڈ ویئر والے کے پاس چلے جائیں, وہ اٹھ کے سلام کریں, اور اگر کسی کو چائے نہ پوچھیں تو مجھے آ کے شکوہ کریں. پہلی بات, میں اس انڈسٹری میں نام کما کے, عزت بنا کے, جب 2005 میں زلزلہ آیا تھا, میں چھوٹا سا ذکر اس بات کا کرنا چاہتا ہوں کہ پہلا فریٹر میرا اسلام آباد ڈونیشن کے لیے پہنچا تھا دبئی سے, بلینکٹس. میرے دوست ہیں عمر صاحب کراچی میں, ان کا اپنا جہاز ہے, کارگو جہاز ہے, وہ اس نے فری دیا تھا, اور بلینکٹس میں نے دیے تھے, اور پہلا جہاز لینڈ کیا تھا. اس وقت میں دبئی میں تھا, اور اسی رات واپس آیا. اور گورنمنٹ پاکستان کو نو پرافٹ نو لاس پہ میں نے 11,000 ٹینٹ سپلائی کی تھی. یہ میری پہچان ہے ملک کے نام سے. اس شعبے کو میرے بیٹے کنٹرول کر رہے ہیں. اب میں فری ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اس فیلڈ میں میں اپنا نام بھی کماؤں, عزت بھی کماؤں, اور جو کام میرے ذمہ ہے وہ میں ادا کر سکوں. میرے پروڈیوسر صاحب ہیں جنہوں نے صدر ہیں, انہوں نے ذکر کیا کہ جی فلم انڈسٹری تب آباد ہوگی جب سین میں بنے گی. فلم انڈسٹری تب آباد ہوگی جب بزنس مین اس میں آئیں گے, کیونکہ بزنس مین پیسہ کمانے کے لیے آتے ہیں.
उनको जब पता चला कि इस बिजनेस में पैसा मौजूद है, क्योंकि इसको इंडस्ट्री का सिर्फ नाम दिया है, इंडस्ट्री नहीं किसी ने बनाया, इंडस्ट्री में इंडस्ट्री लिस्ट नहीं आई, और मेरी कोशिश है कि इंडस्ट्री लिस्ट इस फिल्म में आए ताकि अपना अच्छा नाम बनाएं। वो ही बिजनेस को जानते हैं, वो अच्छे तरीके से बिजनेस कर सकते हैं। उन्होंने कहा जी सैन में नहीं है। मेरा मौक़िफ़ ये है कि सैन में बनने से फिल्म इंडस्ट्री तरक्की नहीं करेगी। फिल्म इंडस्ट्री तब तरक्की करेगी कि जब एक फैमिली सैन में भी जाएगी। फैमिली के 7 पर्सन होते हैं, 8 पर्सन होते हैं, 10 पर्सन होते हैं, सिंगल पर्सन एक होता है जो सैन में जाता है सिर्फ डांस पार्टी देखने, उरियानी देखने। फैमिली जाती है स्टोरी को देखने जाती है। वो बेटी के साथ बैठ के, बेटे के साथ बैठ के, बहू के साथ बैठ के जब फिल्में देखनी शुरू करेंगे तो बिजनेसमैन खुद सैन में बनाएंगे। ये मेरा मोटो है इस बात पे कि इंशाल्लाह ये फिल्म मेरी लंबी जुदाई है, इसमें कोई ना कोई चीज़ आपको सीखने के लिए मिलेगी। दूसरी पहली बात यह है कि वो भूल गया हूँ जो बलूचिस्तान में वाक़या हुआ है, तय दिल से उसका मैं गमज़दा हूँ। उन शहदा के लिए, उन कीमती जानों का जो नुकसान हुआ है उसके लिए मैं तय दिल से दुआ गूँ कि अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। तीसरी बात यह है कि इसमें कोई ना कोई जुमला मैंने सीखने के लिए किसी के लिए रखा है, नई जनरेशन के लिए। जैसे मैंने अपने 5 मिसरे कुछ लिखता भी हूँ। पहली जो मेरी फिल्म है तारक सैली साहब, वो मैंने और उन्होंने मिल के लिखी है, लंबी जुदाई। और दूसरी तेरे प्यार को सलाम, पंजाबी फिल्म 70% वो मुकम्मल है। आगे अल्हम्दुलिल्लाह वो 70% मुकम्मल है, क्योंकि राना शाहिद साहब ने दूसरी फिल्म ले ली जिसकी वजह से उधर थोड़ा सा बिजी हो गए। ये मैंने, मेरे डायरेक्टर हैं जवेद रज़ा साहब, ठीक है जी। स्टोरी बहुत अच्छी है, स्टोरी फैमिली स्टोरी है, और ये फैमिली के देखने की ही फिल्म है। जब देखेंगे, मेरी हीरोइन आज इसलिए नहीं आई कि उसने जेन्युइन सीन किया मेहनत से। शीशा तोड़ना था परसों, लास्ट वाइंड अप सीन था एक छोटा सा, उसने शीशा तोड़ा है, उसे शीशा लग गया है, वो हॉस्पिटल में है। हीरो इसलिए नहीं आया, वो उसने छलांग जेन्युइन लगानी थी गिरफ्तारी की, उसका गिटा उतर गया, ठीक है ना। अफसोस है कि वो नहीं पहुंच सकते। तो उनकी तरफ से भी मैं, उन्होंने जितनी मेहनत की है सब आर्टिस्टों ने, वो दिल से करते हैं। आर्टिस्ट, मैं उस दिन भी कहा था कि ये बड़े मासूम हैं। क्यों? कोई ऐसा शोबा नहीं जिसमें 14 घंटे 16 घंटे शिफ्ट है। मेरे सामने बैठे हैं महमूद साहब, वो जानते हैं कि 14 घंटे की शिफ्ट कोई किसी काम में नहीं है। इनसे 14 घंटे भी काम लिया जाता है। ये मासूम लोग हैं, इनको जैसे डायरेक्टर 10 दफ़ा सीन पर आगे पीछे करता है, उसकी मर्जी पे चलते हैं। तो मैं तमाम दोस्तों का फिर शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, आपने मेरी हौसला अफजाई की है, और मैं दुआ करता हूँ कि लंबी जुदाई फिल्म जो है ये इंशाल्लाह स्क्रीन पर ज़रूर देखिएगा, एक दफ़ा ज़रूर देखिएगा, और इसके नकाइस जो होंगे वो बताइएगा। बड़े लगन से इसको मैंने खुद लिखा, उसमें एक इशार 5 दिए मैंने ज़ाती। माँ बाप की इज्जत करो, एहतराम करो, ते दुआ करो, दुआ जाने खुदा जाने। इसी तरह के 5 मिसरे हैं। नमाज पढ़ो सिद्क के दिल से, नमाज पढ़ो सिद्क के दिल से, दुआ करो, दुआ जाने खुदा जाने। ये 5 मिसरे मेरे साथी हैं, मैं लिखता भी हूँ। मैं अफसाने भी 2 लिखे हैं। 16 मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह बिजनेस के सिलसिले में किया, लोकल कोई काम आज तक मैंने ज़िंदगी में नहीं किया, ये लोकल काम मेरा पहला है। तो इसके लिए दुआ कीजिएगा। मैं आप सब लोगों का मशकूर हूँ। थैंक यू सो मच। अगर कोई गलती हुई तो माज़रत चाहता हूँ। तमाम अहबाब को बहुत मुबारक हो कि हम टाइमली अपनी गुफ्तगू का सिलसिला मुकम्मल कर चुके हैं। रोज़े में 6 से 7 मिनट रह गए हैं।
اور میرا خیال ہے اتنا وقت جو ہمارا سٹاف ہے کلب کا اس کو درکار ہوگا افطاری کے سامان کو لگانے کے لیے. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ افطاری کیے بغیر مت جائیے گا. کہ میں بہت لیٹ آئی لیکن مجھے کہا نہیں گیا تھا کہ میں نے ہوسٹنگ کرنی ہے, ادروائز میں ضرور ٹائم پہ آتی. مجھے ایز اے گیسٹ انوائٹ کیا اور میں حاضر ہو گئی. آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم اور انشاءاللہ